अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? अगर ठीक हैं तो बस फिर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। कमेंट बहुत फ़ायदेमंद होता है। अपने शहर का नाम बताएं। बड़े खूबसूरत शहर होते हैं जी पाकिस्तान के अंदर और दुनिया के अंदर। और अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र है, मैंने दुनिया के तकरीबन बड़े जो खूबसूरत शहर है ना, सबका ही विज़िट किया है। सबका कह लें या बहुत सारों का विज़िट किया है। बस अल्लाह पाक की नेमतें हैं ये, कि जो शहर होते हैं उनमें फैसिलिटीज़ बहुत होती हैं, बहुत अच्छी होती हैं, और जो कंट्री साइड होती है, विलेजेस वगैरह, उसकी अपनी एक हुस्न होता है। तो चलें जी, बात करते हैं। देखिए, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो जंग जारी है ना, वो बड़ी हिडन हिडन ज़्यादा है। जो छुपी हुई है वो ज़्यादा है, और जो सामने है वो कम है। पाकिस्तान जैसे ही मजबूत होने लगता है या टेक ऑफ सिचुएशन में आता है, टेक ऑफ से मुराद ये होती है कि एक दफ़ा पाकिस्तान की आवाम की मुआशी मामलात वो बेहतर हो जाएं, तो ये टेक ऑफ सिचुएशन होती है। उसके बाद इंसान का ना दिमाग काम करना शुरू कर देता है, और कौमों के अंदर ऐसे ही होता है। फिर वो ज़्यादा अच्छे डिसीजंस ले पाते हैं। जब वो रोटी के मसले से एक दफ़ा निकल जाते हैं ना, तो वो अपने घर पे वारदात नहीं डलने देते। और ये बहुत बड़ी नेमत होती है, बड़ा अल्लाह पाक का करम होता है किसी भी कौम के ऊपर। तो पाकिस्तान के अंदर अक्सरियती जो अवाम है ना, अक्सरियत से भी बड़ा ज़्यादा हिस्सा, आप कह लें 70%, वो बिल्कुल जो है ना ऐसे हालात के अंदर होते हैं कि वो एक सिस्टम को चला रहे होते हैं। और बस यानी कि आप ऐसे कर लें कि बहुत बड़ी तादाद, यानी कि 30-40% तो ऐसे हैं जो बेचारे कसमा पुरसी की लाइफ गुजार रहे हैं। बाकी जो उनसे है ना, बस फिर वो टोटल पूरा कर रहे थे। लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा होता कि यार हमने स्टेट के साथ कैसे चलना चलना है। और स्टेट जो इंसान अपना किरदार अदा नहीं कर रही होती, जो उसका स्टेट का यानी कि रियासत होगी माँ के जैसी, वो माँ तो नहीं, वो डायन बनी हुई होती है। डायन अब वो किस रूप में होती है? पाकिस्तान के अंदर सियासतदानों ने ना तारीख है कि कुर्बानियां दी हैं, इस मुल्क को बनाया है, इस मुल्क को संवारा है, अच्छे काम किए हैं। और सबसे ज्यादा कीचड़ भी उनके ऊपर उछाली गई है कि सियासतदान चोर है, डकैत है, सियासत कर रहे हैं। अच्छा, मतलब जो डकैती मार रहा होगा, चोरी का, एक जज का क्या काम है सियासत से? कर ही नहीं सकता। वो साजिशें ही कर सकता है। या वो आइन पे चलेगा, कानून पे चलेगा, या वो साजिश करेगा। तो उसको भी सियासत कर रहे हैं जी जज। वो जी जर्नैल हमारे सियासत कर रहे हैं। सियासत एक गली बना दी गई। हालांकि सियासत तो कोई बेहतरी का रास्ता निकालने का नाम सियासत है। अच्छा, भले वो शैतान से डील करें, वो दुश्मन से डील करें, डील कह रहा हूं, बात करें, तो वो बेहतरी का जो रास्ता निकाल रहा होता है ना, वो सियासतदान होता है। यानी कि उसका, वो किसी का मातहत नहीं होता। वो मुआशरे के अंदर एक अपना पॉजिटिव किरदार अदा कर रहा होता है। अब मैं अगली बात आपको बता दूं, बड़ी इंटरेस्टिंग है। इस वक्त में पूरी दुनिया के अंदर जो है ना, पंजाब को देखा जा रहा है, जिस तरीके से डेवलपमेंट हो रही है। तो ये पूरी दुनिया चाहती है कि इस खत्ते के अंदर ना बेहतरी हो। पूरी दुनिया से मुराद वो है कि जो पॉजिटिव माइंड है। लाहौर शहर जो है ना, दुनिया का सबसे पोल्यूशन पैदा करने वाला शहर है। सबसे ज्यादा पोल्यूशन जो पैदा होती है ना, वो न्यूयॉर्क, बीजिंग, दिल्ली, कलकत्ता, इन सबसे ज्यादा जो पोल्यूशन पैदा करता है ना, वो लाहौर करता है। तो पहली दफा तारीख के अंदर ये हुआ है कि मरीम नवाज ने उसके ऊपर भी जो है ना स्टेप्स लेने शुरू किए। पढ़ी लिखी है, दलेर बाप की बेटी है, खुद दलेर है, और हार्ड टाइम के अंदर उसने बहुत जो है ना जबरदस्त जो है ना फाइट की है। बहुत सारी ऐसी पार्टी के अंदर से उसको मुखालफतों का सामना रहा है कि जो नाकाबिले बयान है। लेकिन बहुत सारों को के इल्म में है, बहुत सारों के इल्म में नहीं है। लेकिन जिनके इल्म में है वो भी कहते हैं कि यार बस अब चुप कर जाओ तो ज्यादा बेहतर है। ये एक अलहदा मौजू है। लेकिन जिस तरीके से बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, यानी कि ग्रीन किया जा रहा है, रोडों को साफ किया जा रहा है, जो आप कह लें वापडा का निज़ाम है, जो दीगर निज़ाम है, पानी का जो निज़ाम है, उसको बेहतर किया जा रहा है। अभी ये करते करते एक ऐसा टाइम आ जाएगा कि लाहौर इतना खूबसूरत हो जाएगा कि वो एक मिसाल बन जाएगा अपने आप में। इसी तरीके से हम देखेंगे कि इस चीज़ को फॉलो करते हुए ना, मुल्तान, भावलपुर और ये जो शहर हैं, ये दुनिया के अंदर ऐसे शहर हैं कि जिनको देखने के लिए पूरी दुनिया से लोग हैं।
لیکن ان کا ٹکا کے بیڑا غرق کیا جا رہا ہے. پشاور اتنا خوبصورت شہر ہے جس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ اگر اس کو آج بھی جو ہے صاف ستھرا کر لیا جائے تو پوری دنیا سے لوگ ان کو دیکھنے کے لیے آئے. یہاں پہ کون کیا دیکھنے کے لیے آتے ہیں؟ میلان، روم، یہاں پہ کیا ہے؟ یہاں پہ وہی پرانی تاریخی عمارات ہیں جن کو سنبھال کے رکھا ہوا ہے اور مزید ان کو بہتر کیا جا رہا ہے. ہر چیز کا ایک نظام بنایا ہوا ہے، طریقہ بنایا ہوا ہے. پاکستان کے اندر تو ضیاء الحق کا دور تھا ماشاءاللہ کا، بدبخت کا. اسلام آباد کا بیڑا غرق کر دیا. جو گرین ایریا تھا، یہ جو گرین بیلٹ تھی، اس کا بیڑا غرق کر دیا. بلیو ایریا کا دیکھیں، اس کا بیڑا غرق کر دیا. ضیاء الحق کے دور میں کیا. یہ جو ایک بڑی مشہور و معروف جو بیکری بنی ہوئی ہے دونوں پلازا ہاؤس کے درمیان میں، پورا سینٹر کا ایریا جو نا وہ خالی ہے. وہاں پہ جناب یہ اگر ہم اس کو یہاں سے کوئی پراپرٹی بنا دیں تو اتنے پیسے آ جائیں گے، اتنے پیسے آ جائیں گے. یہی کیا، سارا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. اچھا پھر یہ کہیں گے کہ جناب پلان کیا تھا فلانے نے، ایوب خان نے کیا تھا، فلانا کیا تھا. تو بھائی جان جو آپ لے کے آئے تھے پلان، اس کے اوپر آپ نے عمل کیا. تو یہ ایک جو ان سا نا، اگر آپ اس کو سمجھیں گے تو جن کے دماغ اسی طریقے کے ہوتے ہیں نا، وہ ایسے ہی کام کرتے ہیں. اس وقت میں بہرحال جو بہتری ہو رہی ہے اس کے اوپر میں توجہ دینی چاہیے. اب آ جاتی ہے اگلی بات سیکیورٹی کی. یہ جو افغانیوں کے نکالنے کے کا نام لیا اور اس کا باقاعدہ پلان بنایا، اس کے فوراً بعد ایک بہت آپ کہہ لیں دہشت گردی کی تھریٹ آئی ہے. اختر مینگل صاحب نے جناب کل جلوس کا جو ہے وہ ایک آغاز کیا، اور وہ اس میں کچھ لوگ ہیں، ہو سکتا ہے کہ دشمن جو ہے وہ اس کو کیا کہتے ہیں نامور بنانے کے لیے کچھ نہ کوئی دہشت گردی کوئی ایسا واقعہ ہو. پاسبل ہے، ابھی تک شکر اللہ کا کوئی اطلاع نہیں آئی، لیکن پاسبل ہے. اس لیے کہ جو عوام ہے نا وہ اس وقت میں سکون چاہتی ہے. یعنی کہ آپ اندازہ کریں کہ ایک شخص اپنی جان بچانے کے لیے نکلتا ہے اور وہ دوسرے ملک میں جا کے آباد ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا مسئلہ کیا؟ اگر اس نے مرنا ہی ہے، اسی مٹی کے لیے مرنا ہے، تو وہاں پہ کیوں نہیں بیٹھتا؟ جد و جہد کریں گے، یعنی کہ عوام کے اوپر رول کریں گے. جو مین عوام ہے نا وہ یہ چاہتی ہے کہ کچھ بھی ہو، بہتری ہو، میڈیکل کی سہولت ملے، روڈ انفراسٹرکچر اچھا ہو، ہمیں تعلیمی سہولیات ہوں، ہمیں کاروبار کی سہولیات ہوں، ہمیں اچھی جابز ملیں. یہی خواہشات ہوتی ہیں، اور ہم اپنے معاشرے میں اپنے سسٹم کے تحت رہیں، اچھے بڑے خوبصورت گھر ہوں، باغات ہوں. یہی سب کچھ چاہتے ہیں دنیا کے اندر. جو مرضی رول کر رہا ہو، جس طریقے سے مرضی رول کر رہا ہو، عوام کے اوپر نہیں، سسٹم کے اوپر. یہی چاہتے ہیں. تو بلوچستان کی عوام بھی وہ اکثریت میں یہی چاہتی ہے. ان کو روزگار نہیں ملتا وہاں پہ. وڈیرا کریسی نے جو نے اتنی جڑیں پھیلائی ہوئی ہیں، لوگوں کو دماغ سے مفلوج کیا ہوا ہے، بیچاروں کو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ ہم اپنے ساتھ خود دشمنی کر رہے ہیں. یعنی کہ وہ شخص جس کے بچے بھی پڑھ رہے ہیں، وہ انگلینڈ بھی آ جا رہا ہے، وہ امریکہ بھی آ جا رہا ہے، اور اس کی پانچوں گھی کے اندر ہیں. وہ اس وقت میں جناب ہماری بہن بیٹیاں جو سی ہیں نا، ہم ان کے سر پہ ان کو جیلوں میں بند کر دیا گیا. ہم ان کو ہم نکلے ہوئے ہیں جناب ان کو آزاد کرانے کے لیے. اور جن دہشت گردوں نے عوام کے ساتھ ظلم کیا، زیادتی کی، ان کے جناب حقوق کے لیے جناب فائٹ کر رہے ہیں، اور پوری دنیا کھڑی ہوئی ہے. ان کو جناب فلسطین نہیں نظر آ رہا. تو یہ چیز جو نا بڑی اپنی جگہ پہ موجود ہے. بہرحال اللہ پاک بہتری کرے گا. تو دو خبریں آپ کہہ لیں کہ دہشت گردی کی جنگ ہے، یہ انشاءاللہ جس طریقے سے نکلے ہوئے ہیں نا، جیسے ہی اس سے تھوڑا سا قابو پائیں گے، افغانیوں کے اوپر جو ہے نا بہت زیادہ ضروری ہے. جب تک یہ رہیں گے نا پرابلمز رہیں گے. بہت مہمانداری کر لی، سب کچھ کر لیا، انہوں نے بینیفٹس بھی لے لیا، لیکن یہ پینٹریٹ اس طرح سے ہوئے ہیں کتنی آسانی سے نہیں نکلیں گے. بہت زور لگانا پڑے گا. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.